Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone. वेलकम टू PKA न्यूज़। हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर साथ दिए गए बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सब लोगों का शुक्रिया। लाहौर हाई कोर्ट ने बच्चे की बाजियाबी से मुतालिक केस में अबूरी तहरीर हुक्मनामा जारी करते हुए कहा कि वज़ीर आला पंजाब 16 फरवरी तक बच्चा बाजियाब करवाएं या खुद अदालत में पेश होकर वजाहत दें। अदालत ने 3 साला अब्दुल राफे की बाप से बाजियाबी के लिए बच्चे की वालिदा यास्मीन रशीद की दरख्वास्त पर तहरीरी हुक्मनामे में कहा कि 16 फरवरी तक बच्चा बाजियाब न करवाया गया तो वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार खुद पेश होकर वजाहत दें। यास्मीन रशीद की दरख्वास्त पर लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस तारक अब्बास ने वज़ीर आला पंजाब को तलब करने का अबूरी हुक्मनामा जारी कर दिया। तहरीरी हुक्मनामे में कहा गया है कि अदालत में IG पंजाब पुलिस समेत दीगर अफसरान पेश हुए। पुलिस अफसरान ने अदालत में बेबसी का इजहार किया और बच्चे की बाजियाबी के लिए वक्त की तायीन से माजरत करते रहे। हाई कोर्ट ने तहरीरी हुक्मनामे में कहा है कि अदालत के पास वज़ीर आला पंजाब को तलब करने के अलावा कोई चारा नहीं है। वाज़ेह रहे कि 3 साला अब्दुल राफे के वालिद ने थाना कोट लखपत में बच्चे की अगवा का मुकदमा भी दर्ज करवा रखा है। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने अपने अहम रिमार्क्स देते हुए कहा कि सिंध हुकूमत का कोई इदारा ठीक नहीं, यहाँ कोई उम्मीद अफजा बात नज़र नहीं आ रही। तफसीलात के मुताबिक कराची में तजावुज़ात से मुतालिक केस की समाअत सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में हुई। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। दौरान समाअत एडवोकेट जनरल सिंध ने अदालत उज़्मा को बताया कि सिंध हुकूमत के पास वसाइल नहीं, 100 अरब रुपए वफाक पर वाजिबुल अदा हैं। जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि थर में 10 अरब रुपए में से 1 पाई नहीं लगाई गई, सारा पैसा बाहर चला गया, ये पैसा भी आ जाएगा तो गायब हो जाएगा। अपने रिमार्क्स में मज़ीद चीफ जस्टिस ने कहा कि नहीं चाहता हमारे मुंह से ऐसे अल्फाज निकलें जो किसी के लिए नुकसानदेह हों, लेकिन आपका कोई इदारा ठीक नहीं, कोई उम्मीद अफजा बात नज़र नहीं आ रही है। इस मौके पर एडवोकेट जनरल ने एतराफ़ किया कि जी आप दुरुस्त कह रहे हैं, सिंध हुकूमत पर इन्हासार करेंगे तो सिर्फ वाइट वाश नज़र आएगा, अफसरान कहानियाँ सुनाकर चले जाते हैं। नवाज शरीफ की ख़राब सेहत की वजह ज़ाती मुआलिज है, फ़याज़ुल हसन चौहान। वज़ीर इत्तलात पंजाब फ़याज़ुल हसन चौहान कहते हैं कि नवाज शरीफ की ख़राब सेहत की वजह ज़ाती मुआलिज है और डॉक्टर अदनान के ट्वीट्स की वजह से ही नवाज शरीफ की ये हालत है। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर इत्तलात पंजाब फ़याज़ुल हसन चौहान ने कहा कि बीमार शख्स सबसे पहले बीमारी से निजात चाहता है, लेकिन साबित होता है कि नवाज शरीफ ऐसी बीमारी में मुब्तला नहीं जो जानलेवा हो। उन्होंने कहा कि नून लीग ने मरीम नवाज़ को बैरून मुल्क भेजने का ड्रामा शुरू किया, जबकि मरीम नवाज़ के अलावा उनका पूरा ख़ानदान ही मुल्क से बाहर है। वज़ीर इत्तलात पंजाब का कहना था कि पाकिस्तान का कानून किसी की ख्वाहिश के ताबे नहीं और मुल्क में जो अमन है उसके पीछे वर्दी वालों का खून है।
آئل ٹینکر کو لوٹنے اور اغوا کے کیس میں عوامی راجہ پارٹی کے سربراہ جمشید دستی کو 4 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق عوامی راجہ پارٹی کے سربراہ جمشید دستی کو آج مقامی مجسٹریٹ کی عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں جمشید دستی کو 4 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ سابق رکن قومی اسمبلی کے عدالت پیشی کے موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز عوامی راجہ پارٹی کے سربراہ اور سابق رکن قومی اسمبلی جمشید دستی کو آئل ٹینکر کے عملے کو اغوا اور تیل چوری کے مقدمے میں گرفتار کیا گیا تھا۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری کے باہر ہاؤسنگ سوسائٹی کے الاٹیز اور متاثرین نے احتجاج کیا اور چیف جسٹس سے مدد کی اپیل کی۔ تفصیلات کے مطابق سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں چیف جسٹس پاکستان جسٹس گلزار احمد کی آمد کے موقع پر سندھ کو آپریٹنگ ہاؤسنگ سوسائٹی، سرکولر ریلوے سمیت قبضہ مافیا کے 27 متاثرین کی جانب سے سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کیا گیا۔ احتجاج کرنے والوں میں پاکستان پوسٹ آفس ہاؤسنگ سوسائٹی، سندھ امپلائمنٹ آپریٹنگ سوسائٹی کے متاثرین بھی شامل تھے۔ پاکستان پوسٹ آفس سوسائٹی کے متاثرین کا کہنا ہے کہ ان کی زمین پر قبضہ کر کے عبداللہ شاہ غازی گوٹھ آباد کر دیا گیا ہے۔ کئی ماہ گزر جانے کے باوجود بھی سرکولر ریلوے کے متاثرین بے گھر ہیں، جبکہ سندھ ہائی کورٹ آپریٹنگ ہاؤسنگ سوسائٹی کے متاثرین کو بھی تاحال زمینیں الٹ نہیں کی گئی۔ متاثرین کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ سے ہی انصاف کی توقع ہے، اسی لیے یہاں آئے ہیں۔ چیف جسٹس متاثرین کو متبادلہ فراہمی کرنے کے احکامات دیے اور قبضے کی گئی زمینوں کو واگزیر کرائے۔ مظاہرین نے سپریم کورٹ رجسٹری کے باہر ہاتھوں میں بینر اور بلیک کارڈ اٹھائے ہوئے تھے۔ قومی اسمبلی میں بچوں کے ساتھ زیادتی کے مجرمان کو سرعام سزائے موت دینے کی قرارداد کثرت رائے سے منظور کر لی گئی۔ وزیر مملکت علی محمد خان نے قرارداد پیش کی۔ جمعے کو قومی اسمبلی میں وزیر مملکت علی محمد نے بتایا کہ بچوں سے زیادتی کے مجرمان کے لیے وزیر اعظم سزائے موت چاہتے ہیں۔ جب زینب الرٹ بل قومی اسمبلی کی انسانی حقوق کمیٹی میں پیش کیا گیا اور بچوں سے زیادتی کے ملزمان کو سزائے موت کا مطالبہ آیا تو اس کی مخالفت کی گئی۔ حکومت اب بھی بچوں سے زیادتی کے ملزمان کو سزائے موت کا قانون بنانا چاہتی ہے۔ علی محمد خان نے سوال کیا کہ اپوزیشن بتائے کہ وہ بچوں سے زیادتی کے ملزمان کو سزائے موت کے بل کی حمایت کرنے کو تیار ہیں۔ این جی او سرعام سزائے موت کی مخالفت ہے۔ پی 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 نے بچوں سے زیادتی کے مجرمان کو سرعام سزائے موت کی مخالفت کر دی۔ راجہ پرویز اشرف نے بتایا کہ پاکستان اقوام متحدہ کے چارٹر پر دستخط کر چکی ہے۔ دنیا اسے قبول نہیں کرے گی۔